पास जाओ, उससे पूछ कि मैं बड़ा होके क्या बनूं, आशिक बनूं कि महबूब। सरकार गौस आदम फरमाते बड़ी मुश्किलों से मेरी शब गुजरी, मेरी रात गुजरी, मैं बड़ी बेचैनी में था। सुबह को नमाज फजर पढ़ी, माँ के कदम के नीचे तिलावतें की, और फिर मैंने सफर किया जीलान का। उसी करीब में वो दरवेश रहता था। आप फरमाते हैं कि जब मैं उसके पास गया ना, तो मैंने कहा कि सलाम किया, तो उसने जवाब दिया। मैंने कहा कि मेरा एक सवाल है। बोले क्या? मैंने कहा कि वो बड़ा हो कि मैं क्या बनूं, आशिक बनूं कि महबूब? बोले भाई आशिक बनूं या महबूब बनूं? महबूब। बड़ा हो के क्या बनूं मैं, मुझे बता दे। उस कलंदर की जबान गोया हुई। वो दरवेश बोला, उसने कहा शेख अब्दुल कादिर क्या सवाल है? बोले सवाल ये मैं बड़ा होके क्या बनूं, आर्ट साइड, साइंस साइड वगैरह बताया। मैं बड़ा होके आशिक बनूं कि महबूब? उस दरवेश ने कहा वापस जाओ, कल आओगे तो जवाब मिल जाएगा। सैयदना शेख फरमाते वापस आया। दूसरे दिन जब मैं पहुंचा, वहां पर जगह वही थी मगर वो नहीं था। मैं लोगों से पूछा एक दरवेश यहाँ रखा था, वो किधर गया? लोगों ने कहा शेख अब्दुल कादिर उसका कल इंतकाल हो गया, उसका कल इंतकाल हो गया। मैंने कहा इंतकाल हो गया? बोले तो सैयदना शेख फरमाते हैं, मैंने कहा उसकी कब्र कहाँ? सुने गालिब ने क्या कहा था, ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए एक आग का दरिया है और डूब के जाए। डूब जाने के बाद इश्क के लिए कुर्बानियां देना पड़ती है। 700 रुपए किलो गोश्त खा के हड्डियां गैर मुस्लिम हिंदू भाइयों के दरवाजों पर फेंक देने का नाम इश्क नहीं। समझ रहे? दूसरों के टेबल पर खाना खाते वक्त रोटियों की सेल्फी लेकर के उसे अपने जूतों के नीचे मसलना कि इसमें किसी ने इसे पहले से इसके टुकड़े तोड़ लिए हैं, अभी इन्फेक्शन का खतरा है, इश्क नहीं है। अपने बच्चों को बिठा करके आप मुर्ग मुसल्लम की दावतें खिलाना, यतीम बच्चों को जूतों से मारना इश्क नहीं है, ये कुर्बानियां मांगता है। समझे आप? कुर्बानियां मांगता है। क्या कहा था शायर ने, खाल खिंचती है कटती है गर्दन, इश्क करना तमाशा है। इश्क देखना है तो आप ताइफ जाएं और रसूलों के सरदार को देखें, और न समझ में आए तो फिर आप करबला चले जाएं, वहां सब कुछ नजर आ जाए। समझिए, इश्क कुर्बानी मांगता है। सरकार गौस पाक फरमाते हैं, मैंने कहा बाबा वो किधर गए? बोले वो तो कल मर गए। मैंने कहा फिर उनकी तकफीन कहाँ बन गई, उनकी कब्र कहाँ बनी, उनकी मिट्टी कहाँ हुई? मालूम लोगों ने क्या कहा? बोले शेख उनके बारे में हमें इल्म नहीं था, वो किस मजहब के थे, अपना मजहब तक छिपा लिया, इस कदर फनाइयत की मंजिल में थे। बोले फिर लोगों ने कहा कि उनके पैर में रस्सी बांध करके उन्हें हमने बाहर फेंक दिया, चील कौवे उनकी लाशों को नोच नोच के खा रहे हैं। किताब मेरे घर पे रखी है, उसमें ये जुमला भी लिखा हुआ है कि कुत्ते भी उनकी लाश को नोच के खा रहे हैं। इश्क है, कुर्बानी मांगता है। सरकार गौसपा फरमाते फिर बोले उनके पैरों में रस्सी बांध करके उन्हें खींच करके बाहर फेंक दिया गया। उधर बागात में, पहाड़ियों के इलाके में, जंगलों में, वहीं जाके देखें आप। सैयदना शेख फरमाते मैं आगे गया, उस पर अजीब गरीब कैफियत आई। मैं करीब गया तो मैंने क्या देखा, वाकई चील कौवे उनकी लाश को नोच नोच के खा रहे थे। सरकार गौस आजम फरमाते मैं गया तो जलाल में था, और मैं उस लाश से मुखातिब हुआ, ओ दरवेश, ओ मर्द कलंदर, अल्लाह के फकीर सुन, अल्लाह का वली वादा खिलाफ नहीं होता, वली वादा शिकर नहीं होता, वली वादे से मुकरता नहीं है। तुमने मुझसे कल कहा था कि कल आओगे तो जवाब मिल जाएगा, और तुम मेरे आने से पहले निकल लिए, ये विलायत की शान नहीं है। तो उस नोची हुई लाश से आवाज आई, ऐ शेख अब्दुल कादिर तेरा सवाल क्या था? एक मिनट, ये बताओ आवाज आ सकती है कि नहीं? बोलो भाई बोलो, अकीदा नोशी बोलिएगा। आ सकती है, बिल्कुल आ सकती है। ये तो गौस पाक के जमाने पीर मेहर अली शाह सरकार गौस पाक के शहजादे, इसी कबीले नूर की एक शाख है, उनका मुरीद उनके पैर दबा रहा था। बोला कि बाबा दुआ कर दो बगदाद शरीफ चला जाओ। वो टस से मसला हुए, बोले हुजूर दुआ कर दो बगदाद चला जाओ। हीले तकलीफ सरकार पीर मेहर अली शाह। फिर उसने कहा कि हुजूर दुआ कर दो बगदाद चला जाओ। बोले क्यों क्यों क्यों, क्या करेगा बगदाद जाके? बोले हुजूर सैयदना शेख गौस पाक के रोजे की ज़ियारत करना चाहता। पीर मेहर अली शाह उठ के बैठ गए, फरमाते अगर गौस पाक यहीं आ जाए तब। तस्वीरें गौसिया में लिखा है, सामने गौसिया बन खड़े थे, आवाज का आना भाई, जब उनके गदा भर देते हैं शाहान ज़माना की, मोहताज का जब ये आलम है। सैयदना शेख फरमाते हैं मैंने कहा अल्लाह के वली, मेरे सवाल का जवाब। तो उसकी नोची हुई लाश से आवाज आई,
اے شیخ عبد القادر تیرا سوال کیا تھا؟ میں نے کہا میرا سوال یہ ہے میں بڑا ہو کے کیا بنوں؟ عاشق بنوں کہ محبوب بنوں؟ آواز آئی اے شیخ عبد القادر اگر محبوب بنو گے تو فائدے میں رہو۔ بولے کیوں؟ بولے محبوب بنو گے تمہاری بڑی ناز برداری کی جائے، تمہارے ناز نخرے اٹھائے جائے، بہت لاڈ پیار کیا جائے، تمہارے پیروں کا دھون بھی، تمہارے قدموں کے نیچے لوگ اپنا دل بچھا دیں گے، اپنی آنکھوں کو کارپیٹ بنا کے بچھا دیں گے، بڑی آؤ بھگت ہوگی، پورا شہر پوری دنیا پوری کائنات تمہارے پیچھے پیچھے گھومے گی۔ اگر محبوب بنو گے تو بہت ہی عزت و تعظیم و تکریم سے نوازے جاؤ گے، اور اگر عاشق بنو گے تو دیکھ لو تمہارے سامنے عاشق کی لاش پڑی، دیکھ لو تمہارے سامنے عاشق کی لاش پڑی۔ اے شیخ عبد القادر مرنے کے بعد کسی نے غسل نہ دیا، کفن کے کپڑے نہ ملے، 2/6 کی زمین تک نہ ملی۔ بہادر شاہ ظفر نے انڈمان نکوبار میں کیا کہا تھا وہ یاد آتا ہے، نہ کسی کی آنکھ کا نور ہوں، نہ کسی کے دل کا قرار ہوں، جو کسی کے کام نہ آ سکے وہ میں ایک مشت غبار ہوں۔ پے فاتحہ کوئی آئے کیوں، کوئی آ کے 4 پھول چڑھائے، کوئی آ کے شمع جلائے کیوں، کوئی 4 پھول چڑھائے کیوں، میں تو بے کسی کا مزہ عشق ہے یہ۔ بولے اے شیخ عبد القادر اگر عاشق بننا چاہتے ہو تو دیکھ لو یہ عاشق کی لاش پڑی ہے، کسی نے فاتحہ کے لیے ہاتھ نہیں اٹھایا، کسی نے قرآن کی آیتیں میری روح کو نظر نہیں کی۔ دیکھو چیل کبھی میری لاش کو نوش کے کھا رہے ہیں۔ سیدنا شیخ فرماتے جلال آ گیا، میں نے آستین سمیٹی اپنے ہاتھوں کو اٹھایا، میں نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ پھر میں مخاطب ہو، میں نے کہا او مرد کلندر سن، اگر عاشق بننے میں اتنی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو پھر عبد القادر عاشق بن کے دکھائے۔ محبت سے کہتے سبحان اللہ۔ جو بغداد میں جیلان میں وعدہ کیا گیا وہی وعدہ ان کے بیٹے نے چاہے شہید کی زمین پہ بھی۔ سبحان اللہ۔ اسے شواہد کہتے ہیں۔ سمجھ رہے آپ؟ سرکار غوث اعظم فرماتے میں نے کہا میں بن کے دکھاؤں گا، اتنا لے کے میں چلا آیا۔ 18 سال میری عمر ہوئی، میری ماں کی 78 سال ہوئی، 78۔ میں اپنی ماں کے قدم کے نیچے آیا، میں نے کہا امی جان، بولے بولے میرے بیٹے عبد القادر، میں نے کہا کہ امی میں تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ بولے کہاں؟ بولے قریب میں اسی جیلان کے ایران کے بارڈر سے ایک ملک ہے جسے عراق کہتے ہیں۔ عراق یہ ملک شام بھی ادھر ہے، ادھر عراق تھا، کئی ملکوں کی سرحدیں ملتی ہیں، کویت وغیرہ بھی ہے عرب کی بارڈر۔ تو فرمایا سیدنا شیخ نے کہ قریب میں ایک ملک ہے جسے عراق کہتے ہیں، عراق کی راجدھانی کو بغداد کہتے ہیں، بغداد میں ایک مارکیٹ ہے جسے سوق الکفار کہتے ہیں، وہاں ایک راستہ ہے جسے شارع سراج کہتے ہیں، اس میں ایک محلہ ہے جسے باب العزج کہتے ہیں، باب العزج محلے میں ایک ادارہ ہے، ایک مدرسہ ہے جسے جامعہ نظامیہ ہے، اس کے فاؤنڈر کا نام ہے شیخ ابو سعید مخزومی۔ امی جان میں وہاں پر علم دین حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ ماں نے معلوم کیا کہا، رونے لگی، بولے اے میرے بیٹے جا، تو میری خدمت کے لیے نہیں پیدا ہوا، تو اپنے دادا کے دین کی خدمت کے لیے پیدا ہوا۔ سبحان اللہ۔ اللہ اکبر۔ اتنا کہا سرکار غوث اعظم فرماتے تھے، میری ماں نے مجھ سے کہا بیٹے ایک میری وصیت ہے، ہمیشہ سچ بولنا، ہمیشہ سچ بولنا۔ یہ تاکید اپنے بچوں سے کر دیا کریں۔ آپ کہتے رہے کہ میرے بچے تم جغرافیہ میں ٹاپ کر لو، میتھ میں ٹاپ کر لو، انگلش میں ٹاپ کر لو، اسپورٹس نالج میں ٹاپ کر لو، تم سیاسی اعتبار سے بھی آپ اچھی خاصی معلومات جمع کر لو، لیکن کبھی کبھی اپنے بیٹوں سے آپ یہ کہہ دیا کریں کہ بیٹا سچ بولنے میں بھی ٹاپ کرو، حلال کھانے میں ٹاپ کر لو، سادات کے ادب کے آپ ٹاپ ہو چلو۔ یہ تلقین آپ نہیں کرو گے تو پھر کون کریں گے؟ یہ باتیں ہم آپ سے نہیں بتائیں گے تو کیا پیڑ پودوں سے بتائیں گے؟ سمجھ رہے آپ؟ سرکار غوث اعظم ایک بڑی مشہور بات ہے ایک وظیفے کے طور پر، وہ بھی سن لیں، میں نے تقریباً 4 سال سے اسے بیان کیا۔ سرکار غوث اعظم کہتے ہیں میں اپنی ماں کی قدم چوما، میری ماں نے مجھے پیسے دیے، چالیس تشریف نہیں دی۔ جب میں آگے بڑھا تو میری ماں رو رہی تھی، اس نے کہا تعال عبد القادر ادھر ادھر، میں پھر پلٹا، میں نے کہا جی ممی کیا بات ہے؟ ماں نے کہا میرے بیٹے یہ میری اور تیری آخری ملاقات ہے، یہ میری اور تیری آخری ملاقات، اس کے بعد جسم ملاقات نہیں ہوگی، تو جا تیرے والد نے ایک تحفہ ایک امانت دی رکھی ہے میرے پاس، اسے لے لے، وہ ایک وظیفہ ہے۔ سرکار غوث پاک فرماتے ہیں مجھے میری ماں نے وظیفہ عطا فرمایا۔ آپ یقین کریں جب غوث پاک کی عمر 18 سال کی ہے تب وظیفہ ملا، جب 90 سال کی عمر ہوئی تو اپنے بیٹے سے کہہ رہے تھے سیدنا شیخ مجھے میری ماں نے جو وظیفہ بتایا تھا وہ وظیفہ میں نے ہر مشکل میں پڑھا، مشکلیں آسان ہوئی ہیں۔ پھر ایک جملہ ہے، آپ فرماتے ہیں ولایت کی دنیا میں جو میری پوسٹ بڑھی ہے
प्रमोशन हुआ है किसी वजीफे की बुनियाद पर। ये वजीफा मुझे 4 साल पहले मक्का शरीफ में जिस बुजुर्ग ने बताया था, आपको चुपके से बता दूं, उसके हाथों में 25,000 लोगों ने इस्लाम को। मैं चाहता हूं इन सरकारों को गवाह बना के, इस ड्यूटी को गवाह बना के दुआ करें कि अल्लाह सबको पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। हर नमाज के बाद 11 मरतबे या 111 मरतबे दिन भर में इंशाअल्लाह बरकतन पढ़ लेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़े मेरे साथ ये तवरुक है, एक अमानत है आप तक मुझे पहुंचानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुल काफी, कसबतुल काफी, वजदतुल काफी, कफानिल काफी, लिकुल्ल काफी, व निअमल काफी, वलिल्लाहिल हम्द। इसे पढ़ा कीजिए। वक्त बहुत कम है, 1-2 बातें हैं, 2-4-5-7 मिनट समाप्त कर ले। सिकंदर शेख फरमाते, मैं अपनी माँ के कदम पे चूम को निकला, मेरी माँ रो रही थी। मैं अपनी माँ से खुदा हाफिज़ कहा। मेरी माँ दूर तक मेरी चेहरे को देखती थी, मैं मुड़ मुड़ के अपनी माँ को देखता था। शायर ने कहा था, रोने में ये खतरा है, तालाब नदी हो जाते हैं, हंसना भी आसान नहीं है, लब जख्मी हो जाते हैं। स्टेशन से वापस आकर बूढ़ी माँ ये सोच रही है, पत्ते देहाती रहते हैं, फल शहीद हो जाते हैं। माँ माँ होती है। आप तो शहर में चले आते हो, लेकिन आपकी माँ उस आईने में, उस शीशे में जिसमें आपने अपना चेहरा देखा होता है, उसे उतार करके अपने सीने पे रख के सोती। कहती है, मेरा बेटा प्रदेश जाने से पहले इसी आईने में अपनी तस्वीर देखता था, अब मेरा बेटा नहीं है, तो इस आईने को इसलिए मैं देखती हूँ कि शायद धोखे सही सही इस आईने में मेरे बेटे की तस्वीर नजर आ जाए। लिहाजा अपनी माओ से मोहब्बत किया करो, इंशाअल्लाह वालिदैन से मोहब्बत किया करो। सरकार गौस पाक फरमाते, मैं निकला, ईरान के बॉर्डर पे आया जहां हमदान का बेल्ट शुरू होता है, यहीं पर अहमद अली नाम के 60 डाकुओं के सरदार ने मेरे हाथों में तौबा की और मैं आगे बढ़ा। मैं बगदाद शहर में आया। जब बगदाद शहर में आया, रात का वक्त था। सोकुल कफा ये मार्केट है, शाह सदार ये रास्ता है, ये मामूल इज्जत का बेल्ट है, सामने बाब हलफ है, आगे विदेश मंत्रालय वजारतुल खारजिया बिलमुकाबिल सालिहिया का बेल्ट है, करीब में नहर दजला है, सामने इमाम आजम अबू हनीफा आराम कर रहे हैं, 4 किलोमीटर के फासले पर इमाम मूसा काज़िम इमाम के बाद तकरीर लेते हैं। 12 इमाम की जो अजीम शख्सियत है, वहीं पर गौस पाक फरमाते, मैं रात में आया, आराम करने के बाद सुबह को पहली मरतबे जामिया निजामिया में एक क्लास रूम में दाखिल हुआ। उसमें मुहद्दिस थे शेख हम्माद अब्बास। देखे सच्चों का सरदार कैसा है। वो अपने स्कूल में, अपने इदारे में, अपने क्लास रूम में हुजूर की हदीस शरीफ पढ़ा रहे हैं। हुजूर की हदीस पाक को पढ़ा रहे थे शेख हम्माद अब्बास। सैयदना शेख फरमाते हैं, मैं जा करके उस क्लास के पीछे बैठ गया। वो कुर्सी पे खड़े हो गए, फरमाया कि ऐ मेरे बच्चों, स्टूडेंट्स, कलमा सुनो। एक बच्चा पीछे बैठा है, इसे उठा के बाहर कर दो। लोग उठे, गौस पाक का बाजू पकड़ के गौस पाक को बाहर कर दिया। सैयदना शेख फरमाते हैं, मैं कुछ देर के बाद फिर अंदर आ गया। जब मैं फिर अंदर आया तो फिर शेख हम्माद अब्बास ने कहा, वो बच्चा फिर आ गया है, इसे फिर बाहर कर दो। सैयदना शेख को फिर स्टूडेंट्स ने हाथ पकड़ा, बाहर कर दिया। सरकार गौस आजम बाहर गए, तीसरी मरतबे हुजूर की हदीस शरीफ की मोहब्बत देखे, फिर अंदर आ गए। जब अंदर आए तो शेख हम्माद अब्बास खड़े हो गए अपनी कुर्सी से, अपनी मसनद से, और खड़े होकर फरमाया कि इस बच्चे को मेरे पास लाओ। सैयदना शेख करीब आए, पूछा, बेटे तेरा नाम क्या है? कहा, अब्दुल कादिर जिलानी। नाम तुम्हारा लब पे आए, मीठा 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 मुंह हो जाए, नाम क्यों कर गया? बंदा कादिर कभी कादिर भी है अब्दुल कादिर, सिर्र बातिन भी है, जाहिर भी है अब्दुल कादिर। ये नाम लिया करो बावजूद, इंशाल्लाह कभी गरीब नहीं रहोगे, समझ गए? कभी गरीब नहीं रहोगे इंशाल्लाह। सरकार गौस पाक फरमाते, मुझे बताओ। मैं करीब आया, मेरे नाम क्या है? मैंने कहा अब्दुल कादिर। बोले कहाँ के? मैंने कहा जीलान के। क्या कर रहे हैं? मैंने कहा हदीस शरीफ पढ़ने के लिए आया हूँ। तो उन्होंने फरमाया, शेख हम्माद अब्बास ने, अरे मेरे हॉल में, मेरे क्लासरूम में पढ़ने वाले, तुम क्या समझते हो कि ये बच्चा नाकारा है इसलिए मैं इसे बाहर कर रहा हूँ? ना ना ना, मैंने इसके सब्र का इम्तिहान लिया, और ये मेरा मकसद ये भी था कि तुम इसे बार बार आते जाते हुए देख भी लो और इसे पहचान लो ये कौन है। फिर ये कहने लगे, गौस पाक की तरफ मुखातिब हुए। सरकार गौस पाक की पेशानी चूमी और एक जुमला इरशाद फरमाया, अरे बच्चों सुनो, इराक के बगदाद के, आज ये बच्चा तालिब इल्म बन के इस बगदाद शहर में आया है। आज शेख अब्दुल कादिर मेरी क्लास में मेरे दरसगाह में बैठा हुआ है हदीस पाक सुनने के लिए। फिर मुखातिब हुए, अरे अब्दुल कादिर आज पढ़ने के लिए आए हो, कल एक ऐसा दौर आएगा
तुम इसी बगदाद की जमीन पर कुर्सी विलायत पर बैठ करके ऐलान करोगे कदमी हाथ ही ऐलान कबते कुल। तुमको अल्लाह अथॉरिटी देगा ये ऐलान करने की कि मेरा ये कदम तमाम औलिया की गर्दन पर है। इतना कह के शेख हम्माद अब्बास ने गौस पाक की पेशानी चूमी और फरमाया, ऐ बेटे अब्दुल कादिर, जब ये दौर तुम्हारा आ जाए तो इस बूढ़े को भूलना नहीं, इस बूढ़े को फरामोश न करना। गौस पाक सरकार 18 साल की उम्र में 7 साल तक जामिया निजामिया में बड़ी बड़ी कदावर शख्सियतों के ज़ेरे असर बैठ के हुसूल इल्म से अपने कल्ब को रोशन किया, जिसे थ्योरी कहते हैं, प्रैक्टिकल ये नहीं है। दरअसल इल्म हासिल तो खुतबा, ये थ्योरी है, ठीक, इल्म हासिल कर लिया, ये थ्योरी है, अब उसे अपने ऊपर लागू करना है। वो कैसे होगा? उसी जीलान के जंगल में नोची हुई लाश के सामने वादा किया था, अब्दुल कादिर आशिक बन के दिखाएगा। क्या बन के दिखाएगा? अब आशिक बनने के दिन शुरू हुए, सर्टिफिकेट मिल गई आलिम होने, अब आशिक बनने की बारी है। फरमाते मैं बगदाद शरीफ से निकला। बगदाद शहर से तकरीबन 40 किलोमीटर के फासले पर एक शहर है जिसे मदाइन कहते हैं, मदाइन कहते हैं। एक नाम मैं लूंगा तो 10-20 लोग सुभान अल्लाह कहेंगे, वो नाम कितने मुबारक है ये बता के लूंगा तो सब बोल सकते हैं। हुजूर इरशाद फरमाते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सब जन्नत को ढूंढते लेकिन जन्नत मेरे सलमान फारसी को ढूंढती है। ये उसी मदाइन में आराम करते हैं। उनके करीब में हुजूर के 1.25 सहाबा में राज़दार मुस्तफा हुज़ैफा यमानी, उनके करीब में सरकार इमाम जाफर सादिक के भाई, जिनके नाम से कूड़ा की नियाज होती है, इमाम जाफर सादिक के भाई। कौन इमाम जाफर सादिक? जो बेटे हैं इमाम बाकिर के, वो बेटे हैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन के, वो बेटे हैं इमाम हुसैन के, वो भाई हैं इमाम हसन के। इमाम हसन बेटे हैं मौला अली के, मौला अली शौहर है मखदूमा फातिमा के, और मखदूमा फातिमा बेटी है नबियों के सरदार। इमाम जाफर सादिक के सगे भाई इमाम ताहिर लेटे हुए, उनके करीब में वो मदीने में जनाब अब्दुल्ला के बेटे जनाब जाबिर, जो 100 सवा कदीम पुरानी बस्ती की मार्केट में रहते थे, हुजूर को जंग खंदक के मौके पे दावत दी थी, हुजूर जिनके घर तशरीफ लाए थे, उनके बेटे जनाब अब्दुल्ला लेटे हुए हैं। अब्दुल्ला बिन जाबिर बिन अब्दुल्ला, बगल में इमाम ताहिर जो इमाम जाफर सादिक के भाई हैं, सामने हुज़ैफा यमानी है, सामने सलमान फारसी है, करीब में किसरा का महल है जो हुजूर की पैदाइश पर जिसकी दीवारें फट गई थी। ये अलग चैप्टर है, ये अहमियत की बात है। इसी घर में मखदूमा शहरबाने पैदा हुई जिनके बेटे का नाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन। उसी के करीब में नहर दजला का वो एरिया शुरू होता है, नहर दजला का वो कैंपस शुरू होता है, और इसी नहर दजला के करीब में हुजूर के गुलामों की फौज जब पहुंची थी सहाबे कराम की, तो नहर दजला की लहरें इस्तकबाल करती थी उन्हें डुबोने के लिए। तो मालूम है क्या हुआ था? हुजूर के गुलामों ने अल्लाह उसके रसूल का नाम लेकर नहर दजला में घोड़े दौड़ा दिए। ये वाकया वहीं पेश आया था। डॉक्टर इकबाल ने वहीं पे खड़े होकर कहा था, दस्त तो दस्त है दरिया भी न छोड़े। ये शेर वही कहा गया। बड़ी मुबारक जमीन है, करीब में जंगल है। सिकंदर शेख फरमाते हैं, मैं निकला बगदाद शरीफ से और फिर आ गया मैं मदाइन के जंगल में। 25 साल तक मेरा एक काम था। वो काम क्या है? अल्लाहू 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 के नारे लगाता। मेरे लिबास बिखर गए थे। ये इश्क की मंजिल है। फरमाते हैं, मैं इश्क के दरमियान था और मैं प्रैक्टिकल तौर पर अपनी लाइफ को संवारता था। पूरे साल मुझे खाने के लिए एक चावल का दाना भी नहीं मिलता था। एक चावल का, घर में गर्म रोटियां न मिली तो बीवी को गालियां देते हैं, बच्चियों के चेहरे पे तमाचे मारते हैं। उनकी बात मैं करता हूँ जिसके सदके में अल्लाह ने हमारे बच्चों को रिज़्क अता किया। वो सिकंदर शेख फरमाते हैं, पूरे साल मुझे पानी पीने के लिए इजाजत नहीं, पत्तियां हरे पेड़ की मैं तोड़ करके खाना चाहता था, मुझे वो भी नहीं मिली। पूरे साल में भूखा रहता था। जमीन पर दमे नफ्स की वजह से मैं पड़ जाता था, गिर जाता था। लोग मुझे मुर्दा लाश समझ करके लावारिस, लाशें जहां पड़ी होती वहां लाके फेंक देते। इतनी मुश्किलात के साथ मैंने दर्जे इसकी मंजिल तय की है। फरमाते वाकया वही पेश आया है कि मैं एक दिन निकला तो पेट पर पत्थर बांधे हुए थे। मुझे यकीन था कि आज मैं इंतकाल कर जाऊंगा, भूख की वजह से मैं बचूंगा नहीं। मालूम है भूख किसे कहते हैं? ये मक्के शरीफ में काबे शरीफ से लेकर के मीना 5 या 6 किलोमीटर का फासला है। 60 नबियों की गायबाना तौर पर मज़ारात हैं जिनकी मौतें भूख की वजह से हुई, जिनकी मौतें आज हम टेबल पे खाना ना आए तो सेल्फी लेके गालियां देते हैं, गरीब घर के बच्चियों के बाप का मजाक उड़ाते हैं, उनकी गरीबी उनकी भूखी का। 60 नबियों की गायबाना मज़ारात भूख की वजह से मौतें।
دنیا کی سائنس کا اسلوب کہتا ہے کہ سب سے خطرناک موت اگر کوئی ہے تو بھوک کی وجہ سے. کبھی ایسا موقع ہے تھوڑا صبر بھی کر لیا کرو. زیادہ کھانا آ جائے تو فلسطین کے بھوکے بچوں کو یاد کر لیا. آپ کی ذمہ داری. سیدنا شیخ فرماتے میں چل نہیں پاتا تھا, میں گر پڑتا تھا, میں 2 قدم بھی آگے نہ بڑھا پاتا تھا. میں گرتے پڑتے ہوئے مدائن کے جنگل سے نکلا تو میں بغداد کے ایک کنارے میں آ گیا جس کو چونیزیا کہتے ہیں, ایک محلے کا نام. اسی محلے میں نبی یوشع بن نون علیہ السلام رہتے ہیں. آپ اگر خوش ہونے کا وعدہ کریں بتا دوں, اسی محلے میں بہلول دانا بھی رہتے ہیں, اسی محلے میں ذوالنور مصری بھی رہتے ہوئے, اسی محلے میں ابراہیم خواص بھی رہتے ہوئے, اسی محلے میں شیخ جنید بغدادی بھی, شیخ شری صفتی بھی رہتے ہوئے. سیدنا شیخ فرماتے میں اس محلے میں آیا تو چھوٹی سی مسجد تھی, میں اس مسجد کے ایک کنارے پر ٹیک لگا کے بیٹھ گیا. فرماتے میں بیٹھا تو میری پلکیں کھڑی نہیں ہونے پاتی تھی, صرف بھوک کی وجہ سے میں پریشان ہو گیا. میں سمجھ گیا کہ میرے دن ختم ہو گئے, اب میرے بچنے کے آثار نہیں ہیں. سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں میں بس اپنی موت کا انتظار تھا. میں سمجھ گیا کہ اب میرے لیے دروازے بند ہو چکے ہیں, کھانے پینے کی صورتیں نہیں. اچانک ایک شخص ایک جھولے میں ٹفن میں کھانا لے کے اندر داخل ہوا. جب اندر داخل ہوا تو سامنے بیٹھ گیا, اتر اور دکن میرے سامنے. اس نے اپنے باکس کھولے, ٹفن باکس کھولے اور سامنے میرے کھانا کھانے لگا. دیکھیں اگر کوئی درجے محبوبیت پر فائز ہے, درجے عشق پر فائز ہے تو اس نے کتنی محنت کی. سمجھے, ایک عظیم منظور کی بارگاہ میں آپ کچھ تو سیکھیں, تھوڑی سی مشکلات پہ صبر کرنے کی تعلیم بھی مل جائے گا. سیدنا شیخ فرماتے ہیں کہ اس نے کھانے کے لیے اپنا جھولا کھولا, کپڑے کھولے, ٹفن کھولا نا, معلوم ہے کیا ہوا؟ سرکار غوث اعظم کے یہ جملہ میں نے شیخ عبداللہ محدث دہلوی کی کتاب سے پڑھا, بہت ہو گیا. کتاب میں نے گھر پہ رکھ دی, سو گئے. میں نے بعد میں پوری بات کو پڑھی. سیدنا شیخ فرماتے مجھے بھوک اتنی زیادہ لگی تھی کہ لقمہ وہ اٹھا کے اپنے منہ میں ڈالنا چاہتا تھا, بھوک کی وجہ سے منہ میرا کھل جایا کرتا تھا. سمجھ رہے ہیں آپ, بھوک کی وجہ سے منہ میرا کھل جایا کرتا تھا. سیدنا شیخ فرماتے ہیں میں بیٹھا تھا, جب اس نے مجھے دیکھا یہ بھوکے ہیں تو اس نے مجھے بلایا, مسافر ادھر آؤ. میں قریب گیا, میں نے کہا کیا بات ہے؟ تو اس نے کہا کہ بھوکے ہو؟ تو میں نے کہا ہاں. بولے کھا لے. نہ میرا ہے نہ تیرا, کھا لے. سیدنا شیخ فرماتے ہیں میرا نہیں ہے تیرا بھی نہیں ہے, تم کون ہو؟ سننا سمجھ کے 2-3 منٹ کی بات ہے. تم کون ہو؟ تمہارا بھی نہیں ہے میرا بھی نہیں ہے. تو معلوم ہے اس نے کیا کہا؟ میں یہاں کا نہیں ہوں. میں نے کہا تم بغداد کے ہو؟ بولے نہ. میں نے کہا عراقی نہیں؟ بولے. میں نے کہا پھر کہاں کے ہو؟ اس نے کہا میں ایران کا رہنے والا ہوں. غوث پاک کے بول کے فرمایا غوث پاک تو ایرانی ہو؟ اس نے کہا جی میں ایرانی ہوں, مسافر. غوث پاک فرماتے یہاں کیسے آ گیا؟ اس نے کہا میں بزنس کرنے کے لیے آیا ہوں. بولے پھر ایران میں کہاں کے ہو؟ مشہد کے ہو, تہران کے ہو, جام کے ہو, شہزاد کے ہو, سیستان کے ہو, سمنان کے ہو, تم اصفہان کے ہو, سنجر کے ہو, کہاں کے ہو؟ ہمدان کے ہو؟ اس نے کہا نہ میں کہیں کا نہیں, میں ایران میں جیلان کا رہنے والا ہوں. یہی شہر غوث پاک کی پیدائش کا تھا. سیدنا شیخ نے اپنے شہر کا نام سنا تو آنکھیں اشک بار ہو, آنکھیں اشک بار ہو. سرکار غوث اعظم کی رونے لگے. بولے تم جیلانی ہو؟ اس نے کہا جی میں جیلانی ہوں. بولے یہاں کیسے آ گئے؟ تو اس نے کہا کہ میں بزنس کے لیے اپنے گھر سے نکلنے والا تھا تو میرے محلے میں ایک شرفا کا خاندان رہتا ہے, ایک مولائے کائنات کے بیٹوں کی ایک مبارک بستی آباد ہے, ایک قبیلہ آباد ہے. بولے پھر؟ بولے اس خاندان میں ایک عورت رہتی ہے, بہت بوڑھی ہو چکی ہے. بولے پھر؟ بولے اس عورت کی اتنی عظیم دعائیں اللہ قبول فرماتا ہے, جو دعا پورے جیلان والوں کی قبول نہ ہو اللہ اس کی قبول کرتا ہے. بولے اس کا نام کیا ہے؟ سنیں سمجھے. تو اس نے کہا اس کا نام ہے فاطمہ ام الخیر. یہی نام غوث پاک کی ماں کا تھا. آپ نے سنا تو تڑپ گئے, رونے لگے, چپ رہے. فرمایا پھر؟ بولے مجھے انہوں نے بلایا. فرمایا تم کہاں جا رہے ہو؟ تو میں نے کہا میں بزنس کے لیے میں بغداد جا رہا ہوں. تو ماں رونے لگی پردے کی اوٹ سے. مجھ سے بولی کہ تم بغداد جا رہے ہو؟ میں نے کہا ہاں. تو رو کے بولی کہ بغداد میں جامعہ نظامیہ میں میرا بیٹا عبد القادر پڑھتا ہے, ان دنوں اس کی یاد بہت آ رہی ہے. شاید میرا بیٹا بھوکا ہے, میرا بیٹا پریشان ہے. اچھی بات ہے, یہ سچ ہے کہ جب بچے بھوکے ہوتے ہیں تو ماں کو خبر ہو جاتی ہے, لیکن جب ماں بھوکی ہوتی ہے تو بچوں کو خبر نہیں ہوتی. سمجھ گیا؟ بچے ماں سے دور ہو گئے, اسی لیے رب کی رحمتیں بھی دور ہو گئی. سرکار غوث اعظم کی ماں نے فرمایا میرا بیٹا عبد القادر پڑھتا ہے جامعہ نظامیہ میں, کچھ خرچے کے پیسے جا کے ان کو دے دینا اور ان سے کہنا کہ یہ آپ کی ماں نے بھیجے ہیں,
آپ کی ماں خیریت سے ہے، تجھے سلام بھیجا۔ بولے پھر کیا ہوا؟ تو وہ کہتا ہے میں نے بزنس کی اور بزنس کے بعد میں نے اپنے پیسے کمائے، پھر عبد القادر کو ڈھونڈنے کے لیے جامعہ نظامیہ گیا، سب ملے عبد القادر نہ ملا۔ بولے پھر کسی نے میں نے پوچھا کہاں ہے؟ بولے امام اعظم کیا ہوگا؟ میں آزمین گیا، سب ملے عبد القادر نہ ملا۔ کسی نے کہا کاظمین میں ہوگا، میں امام موسیٰ کاظم گیا، عبد القادر نہ ملا۔ کسی نے کرکوک سلیمانیہ موصل میں ہوگا، یونس علیہ السلام کی بارگاہ میں۔ کسی نے کہا نجف میں مولا علی کے روضے پر ہوگا، کربلا میں مولا عباس و حسین کے روضے پر ہوگا۔ بولے میں ہر جگہ گیا، سب ملے عبد القادر نہ ملا۔ کسی نے کہا وہ مدائن کے جنگل میں اللہ کے نعرے لگاتا ہے۔ بولے میں کہاں ڈھونڈتا؟ اس کو ڈھونڈنے کے چکر میں میرے سارے پیسے ختم ہو گئے۔ بولے پھر کیا ہوا؟ تو اس نے کہا کہ جب میرے پیسے ختم ہو گئے تو اس عبد القادر کے پیسوں سے میں کھانا پینا خرید کر کے کھانے لگا۔ آج اسی کے پیسے سے میں نے کھانے لائے اور اسی کے پیسے سے میں نے یہ دسترخوان سجایا ہے، اسی لیے تجھے میں نے کہا ہے کھا لے، نہ میرا ہے نہ تیرا۔ سمجھ گئے؟ کھا لے۔ اتنا سنا تو غوث پاک رونے لگے، روتے تو اس نے کہا اے مسافر تم روتے کیوں ہو؟ دل کے ہے تو بولے روتے کیوں ہو؟ تو غوث پاک فرماتے ہیں تو جس عبد القادر کو ڈھونڈ رہا تھا وہ میں ہی، تو نے جس کو تلاشا وہ میں، اللہ اکبر، جس عبد القادر کی تلاش میں تو گوشہ رہا وہ میں ہوں میں۔ اتنا سنا تو وہ کھڑا ہو گیا، بولے عبد القادر جیلانی؟ بولے ہاں۔ بولے تم فاطمہ ام الخیر کے بیٹے ہو؟ فرمایا ہاں۔ وہ تمہارے ابو کا نام ہے شیخ موسیٰ جنگی دوست؟ بولے ہاں۔ بولے تمہارے نانا کا نام ہے شیخ عبداللہ سمئی؟ فرمایا ہاں۔ تمہارے دادا کا نام ہے شیخ عبداللہ جیلانی؟ بولے ہاں۔ بولے تم یحییٰ زاہد کے پوتے ہو؟ فرمایا ہاں۔ بولے عائشہ جیلانی تیری پھوپھو کا نام ہے؟ فرمایا ہاں۔ بولے ایک چھوٹا بھائی تیرا عبداللہ جیلانی؟ بولے ہاں۔ وہ لپٹ گیا، اس نے غوث پاک کی پیشانی چومی۔ بولے تیری ماں بڑی خوش قسمت ہے، تیری ماں بڑی بلندیوں والی ہے۔ غوث پاک نے پوچھا میری ماں کیسی ہے؟ بہت دیر تک روتے رہے تو غوث پاک نے اپنا کھانا اس کے حوالے کر دیا، اسے اپنے ساتھ کھانا کھلایا۔ اس نے کہا اے عبد القادر یہ پیسے جو خرچے کے لیے مجھے ملے تھے تمہارے نام کے اتنے بچ گئے ہیں، آپ اسے رکھ لیں، آپ اسے رکھ لیں۔ جملے ختم ہے۔ جیسے غوث پاک نے پیسے رکھے، اس کو خرچے کے پیسے واپس دیے، سفر کے پیسے دیے، اور پھر واپس آ کر کے سارے پیسوں سے بغداد کی منڈی میں سامان خریدا، کھانے پینے کے فروٹس میوہ جات خریدے اور بغداد کے فقیروں کو بانٹتے رہے۔ سبحان اللہ، بغداد کے فقیروں کو بانٹتے رہے، بغداد کے غربا اور یتیموں کو کھلاتے پلاتے رہے۔ ایک دوست نے پوچھا اے عبد القادر جیلانی کل تو پیٹ پر پتھر باندھے ہوئے تھے، آج لنگر چلا رہے ہو، پیسے کہاں سے آئے؟ تو غوث پاک فرماتے ہیں مجھے میری ماں نے جیلان سے بھیجے۔ بولے تیری ماں نے لنگر کے لیے بھیجے؟ فرمایا نہ میری ماں نے مجھے خرچے کے لیے بھیجے ہیں۔ بولے خرچے کے پیسے اپنے پاس رکھنے چاہیے تھے، کل پتھر باندھے ہوئے تھے پیٹ پر، آج لنگر بانٹتے ہو، یہ بتاؤ عبد القادر کل کیا کھاؤ گے؟ تو سرکار غوث اعظم نے فرمایا سن، جو پروردگار عالم عبد القادر کو ایک دن اتنا دے سکتا ہے وہ کل عبد القادر کو بھوکا نہیں مارے گا۔ سبحان اللہ۔ سرکار غوث اعظم کے لنگر خانے پر زندہ لکھا ہوا ہے۔ میں نے نیکیوں کی فائل الٹ پلٹ کے دیکھی، لیکن اللہ کی بارگاہ میں سب سے بڑی نیکی جو مجھے ملی وہ پبلک کو کھانا کھلانا۔ اللہ اکبر۔ یہی وجہ ہے آپ فارس پاک کی دہلیز پہ چلے جائیں لنگر چل رہا ہے، سرکار مختوم پاک کی دہلیز پہ چلے جائیں لنگر چل رہا ہے، سرکار اجمیر میں چلے جائیں لنگر چل رہا ہے، سرکار تاج الاولیاء میں چلے جائیں لنگر چل رہا ہے، سرکار غوث اعظم کے دربار میں 900 سال سے لے کے اب تک لنگر چل رہا ہے۔ اور ہماری پریشانی کی وجہ ہے کہ ہم اب تو پریشانی کے شکار